दादे ने पोतों को मार डाला और पोते एक की उम्र 5 साल है, एक की उम्र 6 साल है। बाप मुकदमा दर्ज कर रहा है कि नामालूम लोगों ने मेरी बेटी को मार दिया पैसों के लेन देन, और बाद में पता चला कि बाप ही उसमें मुलव्वस है और उसके अपने 5 रिश्तेदार उसमें शामिल हैं जो गिरफ्तार हो चुके हैं। पिछले कुछ हफ्तों से होने वाले क्राइम्स की आपको नजर आएंगे कि अपने करीबी खूनी रिश्ते मार रहे हैं दूसरों को। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्राइम एंड क्रिमिनल्स के साथ मैं हूं मोहम्मद शरवैन। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी ग्रुप एडिटर मशरक अशरफ सैयद साहब। कल फैसलाबाद के इलाके मामू कांजन में एक सगे दादे ने अपने कमसन 2 पोतों को टोके के वार करके कत्ल कर दिया। बस यही नहीं बल्कि रावलपिंडी में एक टिक टॉकर आयशा गुलमाना और शमसो बीबी को उनके सगे वालिद, भाई, चचाजाद भाई और बाकी रिश्तेदारों ने गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। और इसी तरह हिना जावेद की लाश जो है वो भी रावलपिंडी में एक अपार्टमेंट से मिली। सर, ये जो फैसलाबाद का वाक़या है, ये रावलपिंडी का वाक़या है, किस फिगर पे चल रही है ये सोसाइटी? हम देख रहे हैं बहुत ही तकलीफदेह सूरत हाल है शुएब। और देखें, आपने जो 3 वाक़यात बयान किए हैं ना, इसमें जो कत्ल होने वाले हैं और जो कत्ल करने वाले हैं ये आपस में रिश्तेदार हैं तीनों, बिल्कुल, और बड़े करीबी रिश्ते हैं। दादे ने पोतों को मार डाला और पोते एक की उम्र 5 साल है, एक की उम्र 6 साल है। यानी मासूम बच्चे हैं जिन पर प्यार आता है। और ये ऐसा दादा है, दादों के बारे में कहा जाता है कि उनको पोतों के साथ बड़ा प्यार मोहब्बत बेटों से ज़्यादा होता है। और इसने, इस सफाक और शकील कलब शख्स ने गुस्से में आकर या किसी रंजिश पर उनको मारा, और दरमियान में इसकी अपनी बीवी आई और उन बच्चों की माँ आई, उन्हें भी जख्मी कर दिया। फिर महल्ले वालों ने पकड़ के इसकी, वो कहते हैं अच्छी, उन्होंने तबीयत भी साफ की और जूते मारे और पुलिस के हवाले कर दिया। अब मामला चलते रहेंगे। अब अगली तरफ आ जाए, अब रावलपिंडी में वो जो शमसो बीबी आयशा गुलमनई, उनको कत्ल किया गया 14 अगस्त वाले दिन टेक्सला में, बिल्कुल ऐसे। और जब पता चला कि अच्छा देखें हो क्या रहा है कि बाप मुकदमा दर्ज कर रहा है कि नामालूम लोगों ने मेरी बेटी को मार दिया पैसों के लेन देन पर, और बाद में पता चला कि बाप ही उसमें मुलव्वस है और उसके अपने 5 रिश्तेदार उसमें शामिल हैं जो गिरफ्तार हो चुके हैं। जिरगा की बात भी है, कोई पता चल रहा है कि जिरगा ने फैसला दिया था कि इसको मार दो, वो गैरत के नाम पे कत्ल कर दिया गया उसको। और वो टिकटॉकर जो वो कई सालों से टिकटॉक पर एक्टिव, काफी फॉलोअर्स हैं। वो अचानक ही गैरत जाग पड़ी। 13 लाख फॉलोअर्स हैं उसके। अब अचानक गैरत जाग पड़ी और उसको अपने ही बाप ने कत्ल करवा दिया। अब तीसरे वाक़े की तरफ आ जाए कि शौहर ने और ससुर ने, यानी बीवी और बहू को उन्होंने मार डाला। ये जो क्या नाम है इसका, तो उनका हिना जावेद को। और ये जो आज पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसकी, इतनी वो हीनियस पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, पढ़ के दुख होता है कि वो कहते हैं कि उसका दिल जो है, उसकी जो झिल्ली थी बाहर वाली, वो खून से भरी हुई थी। यानी उसको इतना तशद्दुद किया गया। कोले की हड्डी टूटी हुई है, गर्दन की हड्डी टूटी हुई है। और ये आप कह लें कि ये कोई ये 2-3 वाक़यात नहीं है। आप करें एक लिस्ट बनाएं पिछले कुछ हफ्तों से होने वाले क्राइम्स की, आपको नजर आएंगे कि अपने करीबी खूनी रिश्ते मार रहे हैं दूसरों को। ये बहुत ही एक हमारी सोसाइटी का एक अलमिया है जो बड़ा उभर के सामने आ रहा है। इसमें बहुत खौफनाक सूरत हाल है। अभी चंद दिन पहले एक लड़की ने अपने बाप को मरवा दिया सिर्फ इसलिए कि वो पसंद की शादी करना चाह रही है। अच्छा सर, एक शौहर ने आगे बीवी को ही मारा, सास को भी मारा, उसके भाई को भी मारा, अपने बरादर निस्बती को ही चूंग में, और खुद भी उसने मार लिया अपने आप को। कोई एक बात हो, एक वाक़या इस तरह का हो रहा है। ये बड़ी ही एक खौफनाक सूरत हाल है। और इसके ऊपर ये सिर्फ काम, मैं ये समझता हूँ कि ये पुलिस का नहीं है कि उनको पकड़े जाएंगे और पकड़ने के बाद इन पर कोई FIRs होंगी या इनको अदालतों में पेश किया जाएगा। ये मुआशरे के अंदर जो ये एक बेरहमी और सफाकी का जो एलिमेंट आ रहा है कि जो करीबी रिश्ते हैं उनमें इस तरह के जुराइम सामने आ रहे हैं, इसके ऊपर तवज्जो करने की ज़रूरत है। अच्छा सर, ऐसे केसेस में हम अक्सर देखते हैं कि जो मुल्ज़मान हैं वो बरी भी हो जाते हैं क्योंकि मुदई जो हैं वो वही रिश्तेदार होते हैं। अब शमसो बीबी का जो केस है, गैरत के नाम पर जितने भी कत्ल होते हैं दर्जनों होते हैं हर साल, लेकिन मुदई जो है वालदा बनेगी या कोई भी बनेगा तो 3 वो फिर बाहर आ जाएगी। तो ऐसे बल्कि मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म के वाक़यात में ना, इस किस्म के केस में मुदई स्टेट को बनना चाहिए, रियासती इदारों को बनना चाहिए ताकि इन्हें करार वाक़ई सज़ा मिल सके। और दूसरी बात यह है कि जैसे मैंने अभी आपसे कहा ना कि ये महज सज़ा या इस तरह की जो एक्टिविटी या गिरफ्तारियाँ
یہی اس مسئلے کی ریمیڈی نہیں ہے، اس کی ریمیڈی اس سے بھی آگے جا کر کرنے کی ضرورت ہے. بہت ضرورت ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال جو ہے وہ ٹھیک ہو. بہت ضروری ہے کہ معاشرے میں جو مورل ویلیوز ہیں ان پر توجہ دی جائے، لوگوں کی، نوجوانوں کی تربیت پر توجہ دی جائے. معاشرے میں جو معاشی ناہمواری ہے اور معاشرے میں جو غربت اور بے روزگاری اور جہالت نے جو پنجے گاڑے ہوئے ہیں ان مسائل کا حل کیا جائے تو یہ مسئلے پھر آہستہ آہستہ ایڈریس ہوں گے، ورنہ یہ چیزیں بڑھتی چلی جائیں گی. اب دیکھیں کہ چیزیں، انفارمیشن کا ایک فلڈ ہے جو آپ تک آ رہا ہے، اور اس انفارمیشن کے اوپر آپ کے اندر جو خواہش پیدا ہو رہی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے آپ کی جیب میں چوانی بھی نہیں ہے، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ کرائم کی شکل میں سامنے. بالکل ایسے. تو یہ رشتے ہیں دادا کا، باپ کا، شوہر کا، بیوی کا، بھائی کا، بہن کا، یہی رشتے ایک دوسرے کو کاٹ رہے ہیں. تو مطلب بات کرنے کا یہ ہے کہ ہم کہیں پہ بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ مس ڈائریکٹ ہو رہے ہیں. اور دیکھیں دعویٰ ہم کیا کرتے ہیں، اسلامی جمہوریہ پاکستان کا، مسلمانوں کی اکثریت ہے، اسلام کا نام لینے والے ہیں، ہر روز تبلیغ ہو رہی ہے اسلام کی. مولوی صاحبان اپنے جگہ، وہ بھی ٹک ٹاکر بنے ہوئے ہیں، وہ اپنے جگہ پر کام کر رہے ہیں، ہر جگہ لگا. اور نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ رشتوں کے اندر خونی رشتے ایک دوسرے کا خون لے رہے ہیں، خون کر رہے ہیں. یہ بہت ہی ایک المناک صورتحال ہے، بڑی ہی تشویشناک بات ہے، بہت قابل فکر بات ہے. اور اس کے اوپر محض، میں بار بار یہ بات کہوں گا کہ محض پولیس یا دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں یا عدالتیں، یہ صرف ذمہ داری ان تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ پورے معاشرے کی کلیکٹیو آپ کہہ لیں کہ رسپانسبلٹی ہے، اجتماعی ذمہ داری ہے معاشرے کے ہر فرد کی کہ اس بگاڑ کو کیسے ٹھیک کرنا ہے، اس میں اپنا کردار ادا کرے. ہم سب کی ذمہ داری ہے، سوسائٹی کی بھی ہے، لیکن ریاست کو صرف مذمتی بیان یا گرفتاری، اس سے آگے بھی جانا چاہیے. بالکل، میں بات یہی تو کر رہا ہوں کہ ایک تو جزا اور سزا کا نظام پورا ٹرانسپیرنٹ ہو. بالکل. اصل میں بات یہ ہے کہ جب آپ کو یہ پتا ہوتا ہے نا، ہر کسی کرمنل کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میں نے قتل کرنا ہے اور بچ جانا ہے، وہ خوف نہیں اس کے اندر قانون کا ہوتا، تو پھر وہ جرم کرتا ہے. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ وہ عزیز رشتہ داری مدعی ہوتے ہیں، وہی وہ بعد میں وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور وہ بندہ باہر آ جاتا ہے. 5 سال قید کاٹ لی، 4 سال قید کاٹ لی، 10 سال قید کاٹ لی، پھر باہر آ گیا اور بڑا وہ معزز بھی ہوتا ہے. تو یہ اس طرح کی جو آپ کہہ لیں کہ حالات ہے نا، جب قانون جو ہے وہ جسے کہہ لیں پھر ایکٹیو ہو رہا ہو یا اس کی اتھارٹی سامنے آئے، تو پھر پوری قوت کے ساتھ اس کا اطلاق ہونا چاہیے. تو یہ جرائم جو ان سے ان کی شرح کم ہوگی. یہ دوسری بات جو ان سے یہ ہے کہ معاشرے کو جو وقت اور حالات کے جو تقاضے ہیں ان کے مطابق ڈالنے کی ضرورت ہے، انہینس کرنے کی، اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. وقت جو ہے 2026 کا ہے، بیٹھے ہم 1926 میں. تو یہ جو برج ہے، یہ گیپ جو ان سے ہے، یہ پھر نتیجے کے طور پر اس طرح کے جرائم جو ان سے سامنے آتے ہیں. جی بالکل. یہ 3 افسوسناک جو واقعات ہیں فیصل آباد، راولپنڈی اور ٹیکسلا میں، اور یہ ایسے دل دہلا دینے والے واقعات ہیں جن کے سن کر جو ہے وہ بندہ خود سوچتا ہے کہ ہماری سوسائٹی جو ہے وہ کس ٹیکر پر جا رہی ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بھی جو ہے وہ اس میں ذمہ داری بنتی ہے، لیکن ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے، اور اس میں لٹریٹ ہونے کی بھی ضرورت ہے، اور سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے کہ ایسے واقعات جو ہیں وہ خونی رشتوں کے درمیان جو قتل ہے اس کو کیسے کس حد تک کم کیا جائے. اور جیسے سر بتا رہے تھے کہ جدید دور کے مطابق اپنی سوچ کو ڈھالنے کی بھی ضرورت ہے. اجازت دیجیے. اللہ